वीकली स्पोर्ट्स मैगजीन खेल और खिलाड़ी का ताज़ा शुमारा लेकर टीम खेल और खिलाड़ी नाजरीन आपकी खिदमत में हाजिर है। हम सब का सलाम कबूल कीजिए, हमें उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज खेल और खिलाड़ी में हमने एक मुख्तलिफ मौजू चुना है। एक ख़ास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में है और हम यहाँ के स्पोर्ट्स को जो है एनालाइज करेंगे, कुछ ख़ास प्लेसेस को लेके, कुछ खास स्पॉट्स को लेके। आमतौर पर हम ऐसे डिस्कशंस खेल और खिलाड़ी में नहीं करते हैं। आपको प्रॉमिस है कि आपको मजा आएगा। आज के प्रोग्राम में कुछ खास पिक्चर्स है, कुछ खास विजुअल्स हैं और मेहमान से मजेदार बातचीत होगी। प्रोग्राम का आगाज करते हैं हस्ब दस्तूर मकामी खेलों की खबरों से। चलते हैं लोकल स्पोर्ट्स के राउंड अप के लिए मेरे साथी फारूक अहमद के पास। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका दोस्त आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन किराम, जैसे कि आप जानते हैं जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में इन दिनों कई तरह की खेल सरगर्मियां शुद्धमत से जारी है। ऐसे ही जम्मू कश्मीर के खिलाड़ी मुल्क के दीगर हिस्सों में भी कई तरह की खेल इवेंट्स में आजकल शिरकत करते हुए नजर आ रहे हैं। क्या कुछ रहा पूरे हफ्ते के दौरान इन खेलों में खास, किस टीम और खिलाड़ी को मिली जीत और किसे मिली हार, ऐसी तमाम खबरों पर मबनी है हमारा आज का लोकल राउंड अप आपके लिए तैयार। आइए देखते हैं। जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले पैरा ओलंपियन खिलाड़ी राकेश कुमार को साल 2024 में उनकी शानदार खिदमत के एतराफ में सदर हिंद श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के हाथों 2024 के बावकार अर्जुन अवार्ड से नवाजा गया। खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2025 के पहले मरहले में गुज़श्ता कल से लद्दाख में हुआ रंगारंग तकरीब के साथ कई तरह की खेल सरगर्मियों का शानदार आगाज। इन गेम्स में जम्मू कश्मीर, लद्दाख और मुल्क के दीगर हिस्सों से ताल्लुक रखने वाले 1000 से ज्यादा खिलाड़ी कर रहे हैं शिरकत। पुणे में मुनक़्क़द सब जूनियर और सीनियर नेशनल जूडो चैंपियनशिप 2025 के दौरान खेलो इंडिया जूडो सेंटर गांदरबल से वाबस्ता आशिया हसन और रफूशिया रशीद ने कुल 2 मेडल जीत लिए, जिसमें राहिल शफी की क़यादत में उन्होंने 2 मेडल इससे पहले भी हासिल किए थे। महकमा यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के ज़ेर एहतमाम पुलवामा में सरमाई कार्निवल के तहत मुनक़्क़दा खेल सरगर्मियां खुश असलूबी के साथ हुई मुकम्मल, जिसमें मुकामी लोगों के साथ साथ सयाहों की अच्छी खासी तादाद भी आई नजर। इस मौके पर मुकामी लोगों ने गर्मजोशी से सयाहों का किया इस्तकबाल। पुलवामा से ताल्लुक रखने वाले 20 साला खिलाड़ी शिबू अशरफ ने उत्तराखंड में मुनक़्क़दा सब जूनियर और सीनियर नेशनल थंगता चैंपियनशिप के दौरान एक गोल्ड का मेडल जीतकर जम्मू कश्मीर का नाम किया है रोशन। श्रीलंका में जारी जिस्मानी तौर खास खिलाड़ियों के लिए पीडी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 हुई अख्ताम पजीर। फाइनल में भारत की टीम ने इंग्लैंड को 89 रन से हराकर मुकाबला किया अपने नाम। रवा साल मुल्क की टीम के हमरा स्क्वाड में जम्मू कश्मीर से 4 खिलाड़ी थे शामिल। जेके फुटबॉल एकेडमी के ज़र एहतमाम जम्मू और श्रीनगर में ओपन सिलेक्शन ट्रायल्स का सिलसिला इन दिनों है जारी, जिसमें पहले जम्मू के मिनी परेड ग्राउंड में 20 से 22 जनवरी तक पहला मरहला हुआ मुकम्मल। अब 27 जनवरी से श्रीनगर के 88 टर्फ पर ट्रायल्स का सिलसिला होगा जारी। महकमा यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के ज़ेर एहतमाम गुलमर्ग, सोनमर्ग और दूर पत्थर में इन दिनों नौजवान खिलाड़ियों को बर्फ से जुड़े खेलों के हवाले से दी जा रही है हर तरह की तरबियत, ताकि आने वाले इवेंट्स के दौरान खिलाड़ियों को इस तरबियत का फायदा मिल सके। खेलो कश्मीर प्रोग्राम के तहत नेहरू युवा केंद्र श्रीनगर के ज़ेर एहतमाम खुनमू में 3 रोज तक जारी रहने वाले स्पोर्ट्स मीट का हुआ इनेकाद, जिसमें खेलों के हवाले से और खासकर फिजिकल फिटनेस के हवाले से और दीगर अमूर के हवाले से खिलाड़ियों को जानकारी फराहम की गई। श्रीनगर के 88 टर्फ पर जारी आई लीग 2024-25 के और एक मुकाबले में रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब ने एक तरफा मुकाबले में स्पोर्टिंग क्लब बेंगलुरु को 3-1 से पुर से हराकर मुकाबला जीत लिया। इस मौके पर जिला तरक्याती कमिश्नर श्रीनगर और रियल कश्मीर के ऑनर अरशद निजाम ने खिलाड़ियों की हौसला अफजाई की और उनमें इनामात किए तकसीम। और नाजरीन, रियल कश्मीर का अगला मुकाबला 26 जनवरी को दिन में 2 बजे से श्रीनगर में एससी डेपो के साथ होगा। नाजरीन, ये था मुकामी खेल खबरों का अहवाल। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। नाजरीन, मजीद क्या है प्रोग्राम में आगे खास, वो सब जानने के लिए आपको लिए चलते हैं एक बार फिर वापस मेरे साथी इमरान गुल के पास। ये प्रोग्राम नाज़रीन आपकी खिदमत में इस वक्त लाइव टेलीकास्ट हो रहा है डीडी कशी चैनल के श्रीनगर स्टूडियो से। इसके अलावा ये प्रोग्राम यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए भी आप देख रहे हैं। और यूट्यूब पर आप डीडी कशी चैनल पर जाइए, वहां पर आप प्ले लिस्ट में आर स्पोर्ट्स प्रोग्राम में खेल और खिलाड़ी के सभी एपिसोड्स पाएंगे। जब भी आप चाहें आप उनको एंजॉय कर सकते हैं। और अब नजर डालते हैं खास नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स पर इस राउंड अप के साथ। सैयद मुश्ताक अली और विजय हजारे ट्रॉफी के बाद हुआ रणजी ट्रॉफी 2024-25 के दूसरे दौर का आगाज। मुख्तलिफ सेंटर्स पर J&K और मुंबई की टीमें
मुंबई में खेल रही है एक जबरदस्त मैच। J&K ने मुंबई पर हासिल की 86 रन की लीड पहली इनिंग में। मुंबई का दूसरी इनिंग में शानदार जवाब। आज है ऑस्ट्रेलियन ओपन में मेंस सेमीफाइनल्स का दिन। ज़ेवरेव का मुकाबला हुआ जोकर से। जोकर थे जख्मी तो उनको मिला वॉकओवर। दूसरे मैच में सिनर और शेल्टन का मुकाबला जारी। फाइनल में खवातीन में मेडिसन का मुकाबला होगा साबेलंका से। वर्ल्ड चैंपियन टीम इंडिया ने ईडन गार्डन्स कोलकाता पर पहले T20 इंटरनेशनल में 7 विकेट से जीत दर्ज की इंग्लैंड के खिलाफ। अभिषेक शर्मा ने 79 रन बनाए। वरुण चक्रवर्ती ने ली 3 विकेटें, रहे प्लेयर ऑफ द मैच। अंडर 19 वुमेन्स T20 वर्ल्ड कप मलेशिया में जारी। भारत की उम्दा परफॉर्मेंस, पहुंची सुपर 6 में। अब हैं मैचेस बांग्लादेश और स्कॉटलैंड के खिलाफ। दूसरी तरफ नाइजीरिया और आयरलैंड ने किया सुपर 6 के लिए क्वालिफाई। आयरलैंड ने हराया पाकिस्तान को। विजय हजारे ट्रॉफी कर्नाटका ने जीत ली। फाइनल में कर्नाटका ने विदर्भ को 36 रन से हराया। रविचंद्रन रहे प्लेयर ऑफ द फाइनल, उन्हें सेंचुरी स्कोर की। करुण नायर को दिया गया प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट। टूरिंग वेस्टइंडीज को मेजबान पाकिस्तान ने मुल्तान के पहले टेस्ट में 127 रन से हराया। साजिद खान बने प्लेयर ऑफ द मैच। कल से मुल्तान में ही दोनों टीमें खेल रही हैं दूसरा टेस्ट मैच। वेस्टइंडीज 19 साल बाद है पाकिस्तान के टेस्ट क्रिकेट के टूर पे। हॉकी इंडिया लीग के मेंस टूर्नामेंट में रोरकेला में टॉपर तमिलनाडु ड्रैगन्स ने हैदराबाद के खिलाफ एक और जीत दर्ज की। दूसरी तरफ खवातीन के टूर्नामेंट में रांची में टेबल टॉपर ओडिशा को दिल्ली पाइपर्स की टीम ने मैच में हरा दिया। ग्रैंड मास्टर डी गुकेश भारत के नंबर 1 चेस खिलाड़ी बन गए हैं। गुकेश ने अर्जुन इरिगैसी को हालिया कामयाबी के बदौलत इलो रेटिंग में पीछे छोड़ा। प्रज्ञानंदा पहुंचे हैं 10th पोजीशन पर। विश्वनाथन आनंद हैं 11वें नंबर पर। आईसीसी के चेयरमैन जाय शाह की इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सदर थॉमस बैक से लॉजेन स्विट्जरलैंड में मुलाकात। जाय शाह ने बैक को 30 जनवरी के अहम आईओसी सेशन से कबल क्रिकेट को ओलंपिक्स में शामिल करने के पर किया तबादला ख्याल। और भारत के 2 टाइम ओलंपिक मेडलिस्ट जैवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा बंध गए रिश्ता अजवाज में। सभी स्पोर्ट्स लवर्स ने नीरज को टेनिस प्लेयर हिमानी मोर के साथ जो उनकी शादी हुई है उस पर मुबारकबाद पेश की है। इस कपल को खेल और खिलाड़ी की पूरी टीम भी विश करती है उनकी मैरिड लाइफ के लिए। तो और अब नाजरीन, आज के प्रोग्राम में वक्त पहुंचा है आज की मुलाकात का। जो मेहमान होते हैं हमारे प्रोग्राम में उनकी मुलाकात आपसे कराते हैं। और मौजू जो आज है वो है हमारे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में स्पोर्ट्स। इसके लिए हमने जो आज दावत दी है, जो मेहमान है वो हैं डायरेक्टरेट ऑफ फिजिकल एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, प्रोफेसर तारिक अहमद चिश्ती साहब। तारिक साहब, खैर मकदम है आपका खेल और खिलाड़ी में। सबसे पहले खेल और खिलाड़ी में सभी व्यूअर्स जो हैं उनको मेरी तरफ से प्यार भरा आदाब। तारिक साहब, इससे पहले कि हम आपको आपके बारे में पूछें, तब स्पोर्ट्स कैसा था जब आप खुद पढ़ते थे, पहले बारामूला डिग्री कॉलेज में, फिर अलीगढ़ में। 2024 में क्या खास रहा? चूंकि अभी जनवरी का ही महीना है, हम पूछ सकते हैं कि गुज़श्ता कुछ महीने के दौरान, पिछले सीजन के दौरान कैसा किया आपके डिपार्टमेंट ने या मुख्तलिफ कॉलेजेस जो आपके अंडर आते हैं जिसमें फिजिकल एक्टिविटी होती है, स्पोर्ट्स होते हैं, क्या खास रहा 2024 में? जी, जैसा कि हर साल जो है जो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ होती है, इसी तरह जो है 2024 में भी हमारी काफ़ी एक्टिविटीज़ हुई जी। उसमें हमने जो है स्टार्ट किया इन द मंथ ऑफ जो है मार्च अप्रैल में रोड रेस से हमने स्टार्ट किया इस सीज़न को, 2024 वाला जो सीज़न हमारा है। और उसके बाद हमारी साइकिल रेस हुई। तो उसके बाद जो है जो हमारे कॉलेज की आप बात कर रहे हैं? हाँ, नहीं, वो हमने जो है पूरे जो है कॉलेजेस जितने हमारे हैं प्लस यूनिवर्सिटी के जो है उसमें हमने सिलेक्शन करके जो है स्टूडेंट्स को जो रोड पे लाया। और उसमें हमने 2 एक्टिविटीज पहले की, एक रोड रेस हमने की और दूसरी साइकिल रेस की, मैन विमेन या। एंड देन वी शिफ्टेड टू आवर जो हमारा रूटीन जो नॉर्मल हमारा है स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, उसमें हम स्टार्ट करते हैं इंटर डिपार्टमेंटल जो टूर्नामेंट एक्टिविटीज से। तो उसमें इंटर डिपार्टमेंटल जो है टूर्नामेंट्स हो जाते हैं हर एक स्पोर्ट्स में, जितने भी जो है हम ऑफर करते हैं, जिसमें खासकर जो है जैसे क्रिकेट है, फुटबॉल है, वॉलीबॉल है, जो है बैडमिंटन है, टेबल टेनिस है, हॉकी है। और इन सब में जो है बोथ मेन एज वेल एज विमेन। तो उसमें जो है वो पहले एक सिलसिला चलता है इंटर डिपार्टमेंटल यूनिवर्सिटी के कैंपस में। तो उसमें जो है फिर हम ऐसा करते हैं कि वंस जो है फॉर एग्जांपल फुटबॉल या क्रिकेट कोई भी जो है टूर्नामेंट चलता है, देन उसके रनर अप होता है एंड देन वी हैव द विनर्स। तो उसमें वो जो टीम बन जाती है। देन वी हैव द ट्रायल्स और उसमें हम जो है यूनिवर्सिटी की टीम सिलेक्ट करते हैं। अच्छा। देन
our second stage goes, that is inter colleges. Now this team جو ہمارے پاس ہے, it represents the university now. Now it will be as one unit. یہ یونیورسٹی کو ریپرزینٹ کرے گی ایز اے ون. اور یہی ہوا 2024 میں. جی, اور پھر کالجز جتنے بھی ہمارے ایفیلیٹڈ کالجز ہیں, اینڈ دین وی اسٹارٹڈ دا انٹر. کن کن گیمز میں آپ نے کرائے ٹورنامنٹس انٹر کالج؟ جیسے والی بال میں ہم نے بوتھ مین اینڈ ویمن, ہاکی میں ہم نے مین اینڈ ویمن, کرکٹ میں ہم نے مین ایز ویل ایز ویمن, جی فٹ بال میں صرف مین. وہاں ویمن نہیں ہوا, فٹ بال میں خواتین اتنی آگے نہیں آئی, ابھی تک اتنی آگے نہیں ہے 2024 میں. اور کوئی گیم بیڈمنٹن میں بوتھ مین اینڈ ویمن. جی, دین وی ہیو ووشو. اچھا, مارشل آرٹس میں. دین وی ہیو پنچنگ سلاٹ. اچھا, اس میں تو کافی جو ہے گیمز ہے. باسکٹ بال, یہ سارا 2024 یہ 2024 میں ہوا. تو وی اسٹارٹڈ ود دا انٹر کالج اینڈ دین انٹر یونیورسٹی اینڈ دین انٹر کالج, انٹر یونیورسٹی اینڈ دین انٹر کالج. طارق صاحب, آپ کا سفر کشمیر میں رہا. آپ نے کہا پروگرام سے قبل ہم نے بات کی, گریجویشن آپ نے کی ہے 80s میں ڈگری کالج بارہمولہ میں. وہاں کیسے سپورٹس تھے؟ پھر آپ کا سفر ہوا, آپ نے پوسٹ گریجویشن اور پی ایچ ڈی کیا علی گڑھ میں, وہاں پر بھی کافی سپورٹس اچھا ہوتا ہے. ہمیں اس بارے میں کچھ بولے, پھر ہم اپنے موضوع پہ آتے ہیں. جہاں تک مجھے یاد ہے کالجز کا ان دنوں جو ہے سپورٹس کم ہوا کرتے تھے, اتنے زیادہ نہیں تھے جیسے آج. خاص کر لڑکیاں ان دنوں کم ہی کھیلا کرتی تھی. جی, زیادہ تر مین ہی ہوتے تھے. جی, اور کالجز بھی کم تھے نا. ہاں, کالجز بھی کم تھے. جیسے بارہمولہ میں ایک کالج تھا, بارہمولہ کالج, اینڈ دین سوپور ڈگری کالج. اور وہاں پر آج ہمیں ملیں گے 10-12 کالج. جی. تو اس کی وجہ سے جو یہ ہمارا. آپ خود کیا کھیلتے تھے؟ میں فٹ بال کھیلتا تھا. اچھا, میں فٹ بال کھیلتا تھا 80s مڈ 80s میں. جی. اور کون سے سپورٹس ان دنوں ہوتے تھے؟ ان دنوں کرکٹ کافی جو ہے مشہور تھا, کافی لوگ کرکٹ کھیلتے تھے. جیسے آج کرکٹ ہے یہاں کشمیر میں, ہر ایک بچہ کھیلتا ہے کرکٹ. ان دنوں بھی جو ہے, اور 80s میں تو کپل دیو نے بھارت کو ورلڈ کپ جتایا تھا, مشہور تھا کرکٹ. مجھے یاد ہے 83 کا ورلڈ کپ جب انڈیا نے جیتا تو کافی اس کی وجہ سے جو ہے. ایک خاص بات ہے, آج کل صرف T20 کرکٹ ہوتی ہے, ون ڈے کرکٹ بھی نہیں کالجز میں یونیورسٹی میں ہوتی ہے. تب کہتے ہیں ایک سے زیادہ دن کے میچز ہوتے تھے مزیدار. مجھے یاد ہے ہم تو کافی چھوٹے تھے تب. کرکٹ میں ان دنوں 3 days میچز ہوا کرتے تھے, کالج کے کالجز میچز ہوتے تھے. اور ان دنوں وہ یونیورسٹی آتے تھے, اور یونیورسٹی میں وہ. آج تو وہ خواب ہے, کالج کا بچہ یا یونیورسٹی کا بچہ کسی جگہ 3 day میچ کھیلے گا. نہیں, وہ تو آج کل بہت مشکل ہے, کیونکہ ہمارے پاس اتنا انفراسٹرکچر ہے بھی نہیں, اتنے گراؤنڈز ہمارے پاس ہے, اور کالجز بھی زیادہ ہے. اچھا, پھر آپ علی گڑھ گئے. علی گڑھ کے بارے میں بولیے, پھر ہم ایک خاص پیکیج اپنے ناظرین کو دکھائیں گے. علی گڑھ کے بارے میں آپ بولیے. علی گڑھ کا جو تھا سپورٹس, جب میں وہاں اسٹوڈنٹ تھا, تو یہ کون سے سال کی بات ہے؟ میں 90s میں. اچھا, تو وہاں پر جو ہے مجھے یاد ہے فٹ بال, وہاں گراؤنڈز بھی کافی ہوا کرتے تھے, اور اسٹوڈنٹس بھی مختلف کنٹریز کے بھی ہوتے ہیں, مختلف کنٹریز کے اسٹوڈنٹس ہوا, اور بھارت کی مختلف ریاستوں کے. جیسے مجھے یاد ہے فٹ بال کی جو علی گڑھ کی ٹیم بنتی تھی, جی, اس میں لگ بھگ 8-10 کھلاڑی جو فارنرز ہوتے تھے. بہت اچھا کمپٹیشن رہتا ہوتا, زبردست کمپٹیشن رہتا تھا. اور مجھے یاد ہے ہاکی کی ٹیم ان کی زبردست ہوا کرتی تھی. اچھا, ایون کرکٹ کی ٹیم, اس میں نے رانجی پلیئرز کافی ہوا کرتے تھے جو علی گڑھ کی جو کھیلتے تھے یونیورسٹی کو ریپرزینٹ کرتے تھے. اچھا, تو یہ آپ کی بھی ہم نے بات سنی جب آپ کا سفر بڑا ایز اے اسٹوڈنٹ آگے. لیکن یہ ایک بات میں یہاں کہوں گا, کشمیر میں جو ہے ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں کافی اچھے ٹیلنٹڈ ہیں, اور اچھا ریپرزینٹ کرتے ہیں یونیورسٹی کو. جیسے اس سال ہم نے جو ہے والی بال کی مین اینڈ ویمن ٹیم ہم نے بھیج دی. تو آپ پانی پی سکتے ہیں, تب تک یہ جو پیکیج ہے ہم اپنے ناظرین کی خدمت میں شروع کریں گے. ناظرین, چونکہ اس پروگرام میں ہم آپ کو ویژولز کے ذریعے بھی جو سفر ہوتا ہے ہمارے مہمان کا وہ دکھاتے ہیں, یا جو ایکٹیویٹی رہتی ہے, تو اب سے ذرا دیر بعد آپ کے سامنے جو ہے ٹیلی ویژن اسکرین پر وہ جی ابھی آپ ویژولز دیکھیں گے, اور طارق صاحب بات کریں گے. یہ طارق صاحب, یہ آپ کا سٹاف ہے, آپ کے کوچز ہے, ساجد ڈار ہے وہاں فٹ بال کی, تو ایکٹیویٹیز ہوتی رہتی ہے. جی, یہ ساجد صاحب ہیں ہمارے فٹ بال کے کوچ, اور جو ہے ہماری بی سی صاحبہ ہے. یہ انڈر-19 کی, انڈیا کی انڈر-19 کی ٹیم جو ہے یہاں آئی ہوئی تھی کشمیر پریکٹس کے لیے لاسٹ ایئر. جی, ان کو آپ نے ہوسٹ کیا. ان کو ہم نے ہوسٹ کیا, اور یہ ہمارا میچ تھا ان کے ساتھ, فرینڈلی میچ تھا. تو ہم نے جو ہے تو آپ کا ڈپارٹمنٹ ناٹ اونلی جو ہے یونیورسٹی میں ایکٹیویٹیز منعقد کرتا ہے مین اینڈ ویمن کے, اس کے ساتھ ساتھ باہر کی بھی جب ٹیمیں آتی ہیں, جیسے انڈیا کی انڈر-19 ٹیم آئی تھی, اس کو بھی آپ نے ہوسٹ کیا. یہ آپ ان بچوں کو اس وقت کیا بتا رہے ہیں؟ ہاکی کے پلیئرز ہیں, ہاکی کی ٹیم ہے, اور ہم ان کو انٹر یونیورسٹی کے لیے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی جانا تھا اس سال. جی, تو اس سے پہلے ہم ان کے ساتھ جو ہے یہ لڑکیوں کی کوئی ٹیم ہے, یہ لڑکیوں کی ٹیم ہے جو ہے
इसी तरह ये हमारी फुटबॉल की टीम है, ये भी इस साल जो है इंटर जो है यूनिवर्सिटी खेलने के लिए पंजाब चली गई। और ये हॉकी कोच हमारे हरविंदर साहब हैं। जी जी, तो उसके भी मुकाबले मुनक्किद होते रहते हैं। जी जी। और ये हमारी जो है क्रिकेट की टीम है, वॉलीबॉल की टीम है ये जी। हमारे मुनीर साहब वॉलीबॉल के कोच। ये हम प्रैक्टिस सेशन चल रहा है फुटबॉल का जी। ये 10 डेज कैंप हमने किया हुआ था, तो इसमें वो कर रहे हैं। आपने अभी बोला कि इंडोर में टेबल टेनिस, बैडमिंटन वगैरह तो होता ही है, मार्शल आर्ट्स के भी इवेंट्स मुनक्किद होते हैं। तो ये स्टूडेंट्स जो हैं प्रैक्टिस करते हुए मार्शल आर्ट्स की। जी जी जी। वुशु आपने बोला, वुशु भी है। के बगैर कोई और मार्शल आर्ट्स तारिक साहब? पेंचिंग स्लॉट है, पेंचिंग स्लॉट इंट्रोड्यूस हुआ है। और ये उसमें जो हो रहा है। जी जी, ये बच्चे भी हैं। ये इंटर कॉलेजेस के टूर्नामेंट्स हो रहे हैं जी। और ये हमारी हॉकी की टीम है जी। ये वो ट्रैक है जो हाल ही में यूनिवर्सिटी में एथलेटिक ट्रैक बिछाया गया, और ये इंडिया की अंडर 19 टीम के कैप्टन हैं जी। ये हमारी जो है वाइस चांसलर मैडम जो है जी, जो है उनके साथ इंटरेक्ट कर रही है, जो हमारे खिलाड़ी हैं, जो हमारे प्लेयर्स हैं, प्लस जो है जो इंडिया अंडर 19 2024 में आई थी कश्मीर जी जी कैंप के लिए, तो उनको आपने होस्ट किया था। हाँ, हमने उनको होस्ट किया था एक फ्रेंडली मैच में, और मजे की बात यह है कि वो मैच जो है 0-0 उसका जो है स्कोर था। दैट मींस हमारी टीम ने भी बहुत अच्छा खेला उसमें। ये प्रेसिडेंट्स अवार्ड मिला एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी को। आप देखिए हाल ही में प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी को जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स होते उसका बेस्ट अवार्ड लिया। देखिए क्या सेलिब्रेशन है उस प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जब ये ट्रॉफी, जो माँ का ट्रॉफी है, मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी पहुंची। ये इंफ्रास्ट्रक्चर है तारिक साहब, जो आप भी और हमारे व्यूअर्स भी सब लोग हम देख रहे हैं, क्या प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो खुद ब खुद आप बोलिए कि कितना बड़ा चैलेंज है अब जो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज है, रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटीज है, अगर उनको ये ट्रॉफी या कोई अवार्ड लेना है तो। हाँ, जैसे कि जो है ये प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है जबरदस्त इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो लेकिन उसमें जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी है दैट्स आल्सो वेरी गुड। ये वो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी के गेम्स हुए थे, ये उनके स्टूडेंट्स हैं जिनने बड़े बड़े मेडल्स लिए और अच्छी परफॉर्मेंसेस दी। और देखिए वहां ओलंपियंस आते हैं, वो इनको लेक्चर देते हैं बच्चों को, कितनी हौसला अफजाई होती होगी काफी। और ये देखिए वीरेंद्र सहवाग है, नीरज चोपड़ा है, जब बच्चों के सामने ये आएंगे तो वो ट्रॉफी नहीं लेंगे तो और क्या करेंगे। जी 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 जी। अच्छा, आपको मुबारकबादी है, ये वो ट्रैक है जहां पर यूनिवर्सिटी में बिछाया गया। जी जी जी, ये हमारा जो है सिंथेटिक एथलेटिक ट्रैक है और ये बिछाया गया। इसमें हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, जो एथलीट्स हैं, वो प्रैक्टिस करते हैं। नॉट ओनली कि वो प्रैक्टिस करते हैं जो है, लेकिन जो प्रोफेशनल खिलाड़ी या एथलीट्स हैं कश्मीर के, चाहे वो J&K पुलिस के हो, चाहे वो जो है आउटसाइड जो है पंजाब से भी कुछ लड़के आते हैं, जी जी जी, वो इन जो है ना इस एथलेटिक ट्रैक पे जो है प्रैक्टिस करते हैं और जो है उनको जो है फायदा मिलता है। पहले ये ट्रैक नहीं था, लेकिन अब खुशी की बात ये है कि नॉट ओनली कश्मीर यूनिवर्सिटी में बल्कि कहीं और पर भी ये अब ट्रैक्स आ रहे हैं। ये आपने रोड रेस का बोला था, इंटर कॉलेज रोड रेस, न सिर्फ श्रीनगर से जितने मेन कॉलेजेस आपके साथ लिंक है, उसके बगैर वादी के अतराफ अकनाफ से स्टूडेंट्स होते हैं, ग्रेजुएशन के, बाकी कोर्सेज के, वो ये इंपॉर्टेंट इवेंट होता है रोड रेस। जी जी जी, मेंस रोड रेस बुलवार्ड पर होती है। हमने बुलवार्ड से उधर से शुरू किया था और फाइनली ये फिर कश्मीर यूनिवर्सिटी के कैंपस में आते हैं जी, और फाइनली जो है डिस्ट्रीब्यूशन जो है वहां पर। अच्छा, लड़कों के साथ साथ मैन के साथ साथ विमेन्स के भी इवेंट्स मुनक्किद होते हैं। ये पुलवामा के कॉलेज में खवातीन की क्रिकेट का इवेंट, ऐसे ही मुख्तलिफ कॉलेजेस में और भी होते रहते हैं। जी जी, काफी इवेंट्स हुआ करते हैं और जो है हम विमेन की सपोर्ट्स को जो है ना हम उसको प्रेफरेंस देते हैं, और कश्मीर यूनिवर्सिटी जो है मेन एज वेल एज विमेन जो है उसमें हम जो है पेश रहते हैं, ताकि जो है कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो। यहाँ पर प्रिंसिपल साहिबा जो हैं, जो प्लेयर से मिल रही है और हौसला अफजाई कर रही हैं। ये शॉर्ट फॉर्मेट की ही क्रिकेट होती रहती है, जो आपने बोला कि कॉलेज T20 का ही ज्यादा कॉलेजेस ज्यादा हैं और फिर इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं है, लेकिन देखिए जोश खरोश है, काफी जोश खरोश है। कुछ जो प्लेयर्स हैं खवातीन, वो खेल रही हैं इन मैचेस में, और ये IUST अवंतीपोरा है जहां पर कुछ अरसा कबल एथलेटिक ट्रैक बिछाया गया, और चूंकि वादी में मौजूद है और आज हम कॉलेज और यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स की बात कर रहे हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट ट्रैक है जिस पर स्टूडेंट्स जो हैं हिस्सा लेते हैं मुख्तलिफ इवेंट्स में। तो यहां पर भी जो VC साहब हैं IUST के, प्रोफेसर रुमशु, वो खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करते हुए, और ये
خواتین کی سائیکل ریس کے کچھ سینز ناظرین دیکھ رہے ہیں جو آپ نے آغاز میں بولا جی جی کہ لڑکیاں بھی سائیکل ریسز میں حصہ لیتی ہیں. دیکھیے جو ہے ہم نے اسٹارٹ کیا تھا یہاں سے پری محل سے ہم نے اسٹارٹ کیا تھا اور فائنلی جو ہے پھر یہ یونیورسٹی کیمپس میں جو ہے اس کا جو ہے فائنل جو ڈیسٹینیشن تھی. جی یہ کچھ اور سینز ہیں سری نگر کے مختلف کالجز میں خواتین کے کرکٹ کے میچز کے, تو بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں کچھ جو کرکٹ لونگ خواتین ہیں. نو ڈاؤٹ جو ہم کہتے ہیں کہ آل ورک اینڈ نو پلے میکس جیک اے ڈل بوائے, لیکن کچھ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو پڑھائی میں بھی اچھے ہوتے ہیں اور سپورٹس میں بھی. دیکھیے کس قدر یہ جو سینز ہے خوبصورتی سے یہاں کلین بولڈ کیا. جی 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 کرکٹ کی ایک خاتون کوچ بھی ہے آپ کے نا ڈپارٹمنٹ میں. جی جی ایک خاتون کوچ ہے ہمارے جو ہے سکینہ جی ہے. جی تو وہ کرکٹ کی جو کوچ ہے اور وہ بھی وہاں جو ہے جو کرکٹ میں ہمارے چاہے کوچنگ ہو چاہے جو آرگنائزیشن آف جو ہے اور ان کے ایک ساتھی ہیں جو مینس کرکٹ کے لیے. ہاں امجد صاحب جو ہے دوسرے ہمارے جو ہے مین کوچ ہے. اچھا طارق صاحب یہ جو ویژولز ہیں یہ ہیں پلوامہ میں اسکول کے کیمپس میں لگایا گیا سنتھیٹک ٹرف, اور اس پر ڈگری کالج پلوامہ اور باقی کالج کے بھی اسٹوڈنٹس جا کے ہاکی کھیلتے ہیں. ہاکی کھیلتے ہیں جی جی. کیا مزہ آتا ہوگا ان کھلاڑیوں کو جو ایسی فیسلٹیز پر کھیلیں گے بھلے ہی وہ ریکریشن کے لیے کھیلیں گے. ہاں اس میں جو ہے نا خاص کر جب یہ ہمارے جو کھلاڑی پھر جو آئسو ٹرف پہ کھیلتے ہیں جی جی اور پھر جب وہ باہر جاتے ہیں اگر وہ انٹر یونیورسٹی کے لیے جائیں گے جی تو وہاں پر ان کو آئسو ٹرف میں ہی میکسیمم کھیلنا پڑتا ہے. تو وہاں کافی فائدہ ان کو ملتا ہے جی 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 کیونکہ وہاں گراس جو ہے نہیں ہوتی ہے. تو یہاں پر کشمیر میں ہم کوشش کر رہے ہیں کئی جگہوں پہ جو ہے آئسو ٹرف لگا ہوا ہے. میں بھی ہم نے بھی یہ پروپوزل دیا ہے یونیورسٹی آف کشمیر کی طرف سے. میں بھی ود ان 1 or 2 years جو ہے ہمارے پاس بھی آئسو ٹرف ہو جائے گا, اور بوتھ فار ہاکی ایز ویل ایز فار فٹ تو بال. ایتھلیٹکس کے ایونٹ کے لیے جو ٹریک بچھا اس کے ساتھ ساتھ ہو سکتا ہے مجھے لگ رہا ہے ود ان 1 year جو ہے وہ ہو جائے گا. طارق صاحب آپ سے ایک بات کریں گے چونکہ ناظرین نے بھی دیکھا ہوگا یہ جو پرائیویٹ یونیورسٹی نے اتنا بڑا ایک کارنامہ سر انجام دیا, پریزیڈنٹس ایوارڈ حاصل کیا, ٹرافی حاصل کی پریزیڈنٹ کے ہاتھ سے, یہ کتنا بڑا چیلنج ہے ہماری جیسی یونیورسٹی یا باقی یونیورسٹی جیسے پبلک یونیورسٹی جتنی بھی ہے ہندوستان میں جو ہے جتنی بھی یونیورسٹیز ہے تو ان میں اپنے چیلنجز ہیں. جیسے اس میں بجٹ جو ہے لمیٹڈ بجٹ ہوتا ہے, پرائیویٹ یونیورسٹی میں وہ چیز نہیں ہے. پرائیویٹ یونیورسٹی میں ان کا بجٹ اچھا خاصا ہوتا ہے, ود دا ریزلٹ وہ چیزیں کر سکتے ہیں. پلس دوسری چیز جو ہے وہ امپورٹنٹ چیز ہے جو ہماری پبلک یونیورسٹیز ہیں ہمارے ایفلیٹڈ کالجز ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ہمارے اراؤنڈ 80 ایفلیٹڈ کالجز ہیں, ہمیں ان کا جو بھی دیکھنا پڑتا ہے, ان کو جو ہے اکاموڈیٹ کرنا پڑتا ہے. جبکہ پرائیویٹ یونیورسٹیز جو ہے ان کے ایفلیٹڈ کالجز نہیں ہیں. واٹ ایور از دیئر دیٹس ان دا یونیورسٹی, اور وہ کبھی بھی اپنا بجٹ بڑھا سکتے ہیں. وہ بجٹ بڑھا سکتے ہیں. طارق صاحب آپ کا کیسا تال میل رہتا ہے ڈپارٹمنٹ, یہ جو فزیکل ایجوکیشن اینڈ سپورٹس کا ڈپارٹمنٹ ہے, تال میل کیسا رہتا ہے باقی کالجز کے ساتھ؟ کوئی نہیں ہمارا جو ہے جب بھی ہر سال جو ہے ہم مارچ میں ایک میٹنگ ہوتی ہے, جتنے بھی کالجز ہیں یہاں پر ایفیلیٹڈ ٹو کشمیر یونیورسٹی ان کے فزیکل ایجوکیشن کے جو ڈائریکٹرز ہم ان کو بلاتے ہیں, ان کے ساتھ ہم پروگرام چیک آؤٹ کرتے ہیں پورے سال کا. وہ کیلنڈر بن جاتا ہے اور پھر اسی کو فالو ہم کرتے ہیں اور اس میں بھی کافی وہ کوآپریٹ کرتے ہیں. سپورٹس کو کنڈکٹ کرنے کے لیے, منعقد کرنے کے لیے بہت سارے اور ڈپارٹمنٹس کا سپورٹ چاہیے ہوتا ہے. نو ڈاؤٹ گورنمنٹ پہلا پلیئر ہے, اس میں ٹریفک پولیس آئے گا, باقی جو ایجنسیز ہوتی ہیں, تو وہاں سے کیسا سپورٹ آپ کو ملتا ہے؟ کہیں آپ کو ایونٹس بند تو نہیں کرنے پڑتے؟ نہیں ہمارا جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے پورا سپورٹ ملتا ہے, خاص کر جو ہے جے کی پولیس کی طرف سے, ٹریفک پولیس کی طرف سے, اور جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے یہاں کی ان کی طرف سے, تو کافی سموتھلی وہ چیزیں ہو جاتی ہیں. ہماری کتنی ٹیمیں یا یونیورسٹی سے کتنے ڈپارٹمنٹس کی ٹیمیں باہر گئی؟ کیونکہ کشمیر میں کھیلنا, یہاں کے ایکو سسٹم میں کھیلنا کچھ اور ہے, لیکن باہر ایکسپوجر ملتا ہے. اس سال ہم نے والی بال, وی اسٹارٹڈ ود والی بال. 2024 کی بات 24 کی میں بات کر رہا ہوں, کیونکہ جو یہ کنڈکٹ کرتے ہیں یہ AIU کرتا ہے کنڈکٹ, ایسوسیشن آف انڈین یونیورسٹیز, وہی جو ہے ہوسٹ رائٹس دیتے ہیں یونیورسٹیز کو کس جگہ کون سا ایونٹ ہو جائے. ہم نارتھ زون میں آتے ہیں, ہم نارتھ زون میں آ جاتے ہیں. اس کو انڈیا کو انہوں نے ڈیوائڈ کیا ہوا ہے 4 زون میں, نارتھ زون, ساؤتھ, ایسٹ اینڈ ویسٹ زون. تو ہم نارتھ زون میں آ جاتے ہیں, اور نارتھ زون جو ہے سب سے ٹف کمپٹیشن نارتھ زون میں ہوتا ہے. پنجاب بھی ہے, اس میں دلی بھی ہے, اس میں UP بھی ہے, اور ہماچل بھی اچھا خاصا جو ہے. پنجاب اور دلی آتا ہے, اور ہریانہ. جی آف کورس ہریانہ اولمپئنز ہوتے ہیں وہاں سے. تو ود دا ریزلٹ جو ہے ہمارا جو ہے کمپٹیشن کافی ٹف ہوتا ہے. تو اس سال جو ہے اکتوبر میں ہماری ٹیمز جو ہے والی بال کی سب سے پہلے
ویمن اینڈ دین مین. دو ٹیمیں چلی گئی نارتھ زون, اور انہوں نے جو ہے دونوں ٹیمز نے 2 میچ پہلے جیتے زون میں. اچھا. اور جو مجھے یاد ہے جو ہماری ویمن جو ہے والی بال کی جو ہے ٹیم, انہوں نے ہریانہ کی اسپورٹس یونیورسٹی کو ہرایا. اچھا, بہت بڑا میچ. ہاں, وہ کافی اچھا میچ تھا اور انہوں نے کافی اچھا اس میں کیا. اچھا. اور اس کے بعد جو ہے اسی جو ٹیم ہے پھر جب وہ واپس آئی, پھر اس میں جو جتنے وہ ہمارے پلیئرز تھے اس کے انٹر یونیورسٹی جنہوں نے ریپرزینٹ کیا, انہوں نے پھر اسٹیٹ سلیکشن میں ان کی ہوئی, اور کشمیر یونیورسٹی کی 5 لڑکیاں جو ہے جینڈ کے جو ہے اسٹیٹ کی طرف سے بھی ان کا سلیکشن ہوا. یہ تو ہو گیا والی بال. اور کچھ دین ہاکی, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ہماری ٹیم چلی گئی. اچھا. مین ویمن کی صرف مین کی چلی گئی. اور وہاں پر جو ہے ان کا جو ہے پہلا میچ انہوں نے جیتا, دوسرا انہوں نے ہارا. ہروندر صاحب اس میں ساتھ. اچھا. تو ہاکی کا ہوا. اس کے بعد ساجد صاحب جو ہے فٹ بال کی ٹیم لے کے چلے گئے. اچھا. پنجاب پگوارا میں وہ تھا, تو ان کا بھی یہی تھا, پہلا میچ انہوں نے جیتا, جو دوسرے میچ میں جو ہے مطلب کافی اچھا کرتے ہیں ہمارے لڑکے جو ہے. طارق صاحب, ہم پروگرام کے آخر پر پہنچے, ایک آخری بڑا اہم سوال ہے, کتنی امپرومنٹ کی سکوپ ہے اور کیا کمیاں ہیں؟ 1 منٹ میں اگر ہم وائنڈ اپ کریں, کیا کرنا چاہیے مزید, کن کو کرنا ہے تاکہ ہمارے بچے یونیورسٹی کے کالجز کے مزید بہتر پرفارمنس دیں؟ انفراسٹرکچر کے حساب سے تو ہمیں امپرومنٹ کرنی ہے اور امپرومنٹ ہو رہی ہے. اچھا. مجھے لگتا ہے نیکسٹ ایئر ہمارا انڈور اسٹیڈیم بھی کمپلیٹ ہوگا یونیورسٹی میں. جی, وہ بن رہا ہے, وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. کوچز کے بارے میں, کوچز کا نمبر ہمارے پاس اس وقت 5-6 کوچز ہیں, اور بھی شاید 1-2 کوچز آئیں گے جو ہے ان نیئر فیوچر. اچھا. تو پلس ہمارے گراؤنڈز ہیں, پہلے ہمارے 2 ہی گراؤنڈ یونیورسٹی میں ہوا کرتے تھے, آج کل 3 گراؤنڈز ہیں. جی, اور ٹریک بھی آ گیا ہے. تو اور ہم جو ہے مرز باغ میں بھی ایک پلے فیلڈ جو ہے ڈیولپ کر رہے ہیں. مرز باغ جو ہے ہمارا ریزیڈینشل جو ہے کیمپس ہے, ایریا ہے, اس میں ہم ایک پلے فیلڈ کر رہے ہیں. اس میں کچھ پیسہ گورنمنٹ کی طرف سے آیا. چلیے, امید کریں گے کہ انشاءاللہ جب ہم اگلی بار آپ کو کبھی اور بلائیں گے کالجز اور یونیورسٹی کے سپورٹس پر بات کرنے, کچھ اور امپرومنٹس ہوئے ہوں گی اسٹوڈنٹس کے لیے, اور کچھ ناظرین جو ہوں گے جو دیکھ رہے ہوں گے پروگرام, ان کے لیے کوئی میسج آپ کی طرف سے؟ شارٹ میسج تو یہ ایتھلیٹس کے لیے, پلیئرس کے لیے ہماری یہی کہ جو بھی چیمپئن ہوتا ہے, جی, ہی از ونس اے کنٹینڈر. اچھا. بٹ اٹس اونلی ہز ہارڈ ورک. اچھا. اینڈ ہی ڈیڈنٹ گیو اپ. اچھا. دیٹ میکس ہم دا چیمپئن. تھینک یو. So that means hard work is very important. شکریہ طارق صاحب. چونکہ پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچا ہے, آپ یہاں آئے, آپ نے ہمارے ساتھ بات چیت کی, آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. تو ناظرین, اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. کھیل اور کھلاڑی کی پوری ٹیم کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.